अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खुश रहें जी अपनी अपनी फैमिलियों के साथ, और मैं भी। जी जनाब, सुबह माशाल्लाह 12:30 बजे का टाइम है और मैं नाश्ता यहाँ पे बना रही हूँ। नाश्ता वही रूटीन में, आपको पता है ना, जूस अंडे और ब्रेड चाय यही चलता है। हाँ जी। और आपको पता है कि वैसे भी ना गर्मियों में थोड़ा सा समझ से बाहर हो जाता है कि क्या खाएं, क्या पिएं, क्या करें, क्या ना करें। ऐसे ही है ना, क्योंकि दिमाग बिल्कुल ख़राब हुआ होता है, कुछ समझ में नहीं आता गर्मी की वजह से। और जी जनाब, आप भी आएँ हमारे साथ नाश्ता कर लें। जी, तो बस ये मैंने नाश्ते से स्टार्ट कर लिया आज। मैंने कहा चलें नाश्ता करते हैं मिल के साथ, ऐसे ही है ना, क्योंकि अमूमन छुट्टियाँ हुई हैं बच्चों को, तो सभी घरों में ऐसा ही चल रहा है। नहीं, लेकिन कुछ लोग होते हैं कि टाइम पे सुबह-सुबह नाश्ता कर लेते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं हमारे जैसे, चलें अच्छा कोई बात नहीं, लेट नाश्ता हो जाएगा, ऐसे ही है ना, होना चाहिए ना, बड़े-बड़े शहरों में छोटी-छोटी बातें होती हैं। जी जनाब, ऐसे ही है। और जी जनाब, आपके दिन कैसे गुज़र रहे हैं? मेरे भी बड़े अच्छे गुज़र रहे हैं, अल्लाह पाक आपको भी बहुत खुश रखे। और ये जनाब मैंने मिल्क शेक डाल लिया है, स्मूदी नहीं है आम की, शेक है आम का, क्योंकि ये मैं नहीं पीती, मेरे बच्चे पीते हैं। हाँ जी, और यहाँ पे मैं अंडे बना रही हूँ, चाय भी मैंने बना ली है। क्या कहते हैं ना, इस टाइम ऐसे लग रहा होता है जैसे बंदे के चार हाथ नहीं होते, अंडे भी बना लो, फलां भी काम कर लो, फलां भी काम कर लो, और दिमाग में इतनी बातें यार चल रही होती है, इतनी बातें चल रही होती हैं, कुछ समझ में नहीं आता कि क्या करना है क्या नहीं करना। इतनी प्लानिंग की होती है ना, कि रात को इतनी प्लानिंग की होती है, अच्छा ये भी काम करना है, ये भी काम करना है, ये भी काम करना है, सुबह उठ के सारे भूल जाती हूँ। यहाँ पे मैं फ्रेंच टोस्ट भी बना रही हूँ। और मुझे ना थोड़ा सा ये होता है कि मैं अपने काम को जल्दी जल्दी मैनेज कर लूँ, बस कर लूँ, ताकि अगर कोई काम रह जाए ना, तो फिर मैं उसको कहती हूँ अच्छा चलें ठीक है, वो मैं बाद में कर लूँगी, लेकिन मेन काम जो होते हैं ना वो जल्दी जल्दी कर लेती हूँ। तो ऐसे ये चीज़ स्टार्ट, जिन्होंने मेड नहीं ना रखी होती, मेरे जैसे जो बंदे होते हैं वो खुद ही ऐसे फिर कर लेते हैं, क्योंकि मुझे किसी का इंतज़ार करने की मैं फिर होता ही नहीं है कि मैं इतनी कोई आएगी कोई करेगी। मुझे होता है अच्छा यार मैंने खुद ही करना है ना, कोई बात नहीं, जब मर्ज़ी कर लूँ। तो वो, लेकिन मैं अपना काम फिर भी टाइम पे कर लेती हूँ। अल्लाह पाक हर किसी के लिए आसानी करे। ऐसी एक जनाब मशीन लगी होती है अंदर, वो चाय पी ले ना, वो एनर्जी सी एक आ जाती है बंदे की, जहाँ वो काम जल्दी जल्दी से हो जाते हैं, हाथ जल्दी जल्दी चलते हैं, ऐसे ही है ना, ऐसे ही होता है। और जी जनाब, मौसम और बारिशें इतनी ज़्यादा, अल्लाह पाक खैर करे। आप यकीन करें कि हम लोग तो सबसे ऊपर वाले फ्लोर पे है ना, तो वाकई हिल जाते हैं एक बार। तो फिर दुआएं भी बंदा मांगता है कि अल्लाह पाक करम करे, हर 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 किसी पे, हर किसी पे, और रहमत वाली बारिश हो, रहमत वाले सारे काम हो। मगर ये है कि इतनी ज़्यादा बारिश भी जो है ना, वो बड़ा मसला बन जाता है फिर। तो काफ़ी काम है जो फिर बंदा कर नहीं सकता बारिश की वजह से। मौसम तो अच्छा हो जाता है, लेकिन ये है कि काफ़ी नुकसान भी होता है। जी जनाब, यहाँ पे नाश्ते के बाद क्या करती हूँ मैं आपको दिखाती हूँ मैं क्या करती हूँ। आपको पता है वही रूटीन, खाना, घर मैनेज। जो मेरे जैसी हैं उनको पता है क्या क्या करना, सारा दिन बस यही चलता है। मेरा ख्याल है कि यही ज़िंदगी का सफ़र है, ऐसे ही इंसान अपनी ज़िंदगी का सफ़र गुजार लेता है, ऐसे ही है ना। तो अल्लाह ताला बस सबको के लिए बस सेहत वाली ज़िंदगी होनी चाहिए, तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी होनी चाहिए। बाकी छोटी मोटी ये जो आती हैं ना चीज़ें, ये बंदा मैनेज कर लेते हैं। यहाँ पे मेरा नाश्ता पड़ा हुआ था, आधी चाय मैंने आपसे बातें करते करते पी ली, और अंडे बनाते बनाते पी ली, क्योंकि फिर मेरे लिए मसला हो जाता है कि मुझे वो एक बंदे की एनर्जी जो होती है ना, वो डाउन होना शुरू हो जाती है। ये हाँ जी। तो आएँ जी जनाब, आप भी हमारे साथ नाश्ता कर लें, क्योंकि ये होता है कि अब नाश्ता कर लिया ना, अब दोपहर का खाना, शाम का खाना, और बस काम काम काम। यहाँ जी जनाब, जो खाने के बाद जिसने हमारी जान नहीं छोड़नी, वो क्या है, बर्तन। हाँ जी, वो नहीं छूट सकती हमारी जान, ऐसे ही है ना, ये तो ऐसे ही है। तो जी जनाब, बस बर्तन धोने के बाद देखिए आगे क्या करती हूँ, क्या करना था, बेडशीट वगैरह भी चेंज करनी है, और भी छोटे छोटे काम है। अब इतनी मिट्टी आ जाती है, हवा इतनी आ जाती है ना, फिर डेली डस्टिंग तो बंदा नहीं कर सकता। और यहाँ जनाब मैंने बेडशीट चेंज कर दी अपने बेडरूम की, दूसरे बेडरूम की भी मैं चेंज करती रहती हूँ, एक एक कमरे की एक एक दिन में करती हूँ। फिर बंदे के लिए ईजी हो जाता है ना, सारे काम इकट्ठे नहीं बंदा कर सकता। यहाँ पे जनाब मैंने आलू गोश्त आज बनाना है, और यकीन करें मुझे ना मटन बनाने में ना बड़ी वो हो रही है कि यार मैं तो थक गई हूँ। मुझे तो बस, मैं कहती हूँ दाल हो, सब्ज़ी हो, ये हो, इससे ज़्यादा नहीं। और चिकन भी मुझे होता है कि अच्छा चले चिकन बना लूँ, लेकिन मटन नहीं। मटन मेरा बस बड़ी मजबूरी से बनाया था, चले है था, मैंने बना लिया। अब शुक्र है ख़त्म हो गया। हाँ जी, अब तो मैं 1 महीना इसका नाम नहीं लूँगी।
مٹن کا. ہاں جی. اور یہاں پہ جناب مجھے لگی پیاس اور میں پانی پینے لگی ہوں. پانی پی کے پھر دیکھتی ہوں کیا کرتے ہیں. ویسے دن میں 8 گلاس پانی پینے چاہیے. ویسے زیادہ بھی بندہ پی سکتا ہے, ایسی کوئی بات نہیں, گرمی میں تو زیادہ ہی ہوتا ہے نا, ایسی ہے نا. ہاں جی. اور جی جناب کیا ہو رہا ہے آج کل کے دن کیسے گزرے. برسات شروع ہوگی, برسات کا موسم, اور برسات میں جو ہے کھانے پینے کی احتیاط کرنی چاہیے. گھر کو نیٹ اینڈ کلین رکھنا چاہیے. اور کیا کرنا چاہیے, کچن کی خاص طور پہ بہت کیئر کرنی چاہیے, کیونکہ اس میں آپ کو پتہ ہے کہ بعض اوقات ہمیں بھی خود کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو نظر بھی نہیں آ رہی ہوتی ہیں, اور وہ کھانے کی جو ہے نا بہت احتیاط کرنی چاہیے. یہاں میں پریشر کوکر لگا کے باہر آ گئی تھی ٹیرس پہ, اور ٹیرس پہ آ کے جی جناب مجھے ایک کامنٹ آیا تھا کہ اگر آپ اپنے آپ کو سامنے نہیں لائیں گی, مجھے ان کا نام تو نہیں آتا, لیکن انہوں نے مجھے کہا تھا کہ اگر آپ سامنے نہیں آئیں گی تو ہم آپ کا ولاگ نہیں دیکھیں گے. جی جناب ایسی کوئی بات نہیں, انشاءاللہ سامنے بھی آؤں گی. اسٹیپ بائی اسٹیپ ہے, ابھی میرا پہلا اسٹیپ ہے, لیکن انشاءاللہ اگلے دوسرے تیسرے اسٹیپ پہ میں سامنے بھی آ جاؤں گی. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ بھی جو آپ نے مجھے بولا ہے انشاءاللہ ضرور آؤں گی آپ لوگوں کے سامنے, اور میں آپ کی بڑی مشکور ہوں. اور اللہ پاک آپ کو خوش رکھے کہ آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے اور مجھے پیار کرتے ہیں, میری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور میرا کھانا پسند کرتے ہیں, اور باقی کا تو پتہ نہیں. ہاں جی. تو انشاءاللہ کیوں نہیں, سامنے بھی آنا ہی ہے, کیوں نہیں آنا. اگر ظاہر ہے قدم رکھا ہے ادھر تو پھر سارے کام کرنے پڑیں گے, اور آپ کی بات بھی ماننی پڑے گی. تو وہ بات میں آپ کی ضرور مانوں گی, ٹائم آنے دیں انشاءاللہ. اور جی جناب خوش رہیں جی اپنی اپنی زندگیوں میں, اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. یہاں پہ میرا آلو گوشت ہو گیا تیار, اس کی میں نے ریسیپی نہیں دی. آپ کو پتہ آلو گوشت تو سب کو آتا ہے بنانا, یہ کون سا مشکل کام ہے. یہاں پہ یار میں نے کھانا بنا کے نا کوئی 5:30 کا ٹائم تھا, تو میں تھک گئی تھی. میں نے سارے گھر کے کام بھی کیے. صفائی میں نے اس لیے نہیں دکھائی کہ بہت ٹائم لگ جانا تھا, تو وہ آپ کو میں کیا دکھاتی. تو میں نے کہا چلے میں کھانا وانا دکھا دیتی ہوں. یہ میں نے اپنی وہ سمودی بنائی ہے مینگو کی, کیونکہ اتنے کام کرنے کے بعد یار حق تو بنتا ہے نا. ہاں جی. تو میں نے کہا چلے سمودی بنا لیتی ہوں. اور باہر ہی تو بارش کا موسم بنا ہوا تھا, لگ رہا تھا آج پھر بارش ہوگی, ایسے ہی ہے نا. تو کوئی بات نہیں یار, برسات کے دن ہے, ہر سال ایسا ہوتا ہے. تو یہ جناب میری سمودی دیکھے. اچھا سمودی پینے سے نا آپ فریش ہو جاتے ہو. آپ کو نا وہ ظاہر ہے جو بندہ گرمی میں کام کر رہا ہو نا, میرا خیال ہے کہ یہ ہونا چاہیے. جو سیزن کی چیزیں ہوتی ہیں, جیسے مینگو سیزن کے ہیں, تو آپ کو کوئی بھی پھل ہو سبزی ہو سیزن کی کھانی چاہیے. تو یہ جناب میری سمودی ہو گئی تھی یار. اس کا کلر مجھے بڑا پیارا لگتا ہے, شیزان کی بوتل جیسا ذائقہ لگتا ہے اس کا. ہاں جی. آپ بناتی ہیں, آپ بھی بنائیے گا, اس کو پیے گا, بڑے آسان ہے اور بڑا مزہ آتا ہے, بندہ فریش بھی ہو جاتا ہے, اور کلر بھی بندے کا فیئر سا اچھا سا لگتا ہے. ہاں جی ایسی ہے نا. اور پینے میں بھی بڑی مزیدار لگتی ہے. اور یہاں جناب 8:30 کا ٹائم تھا, اور میرا بیٹا کہتا مجھے تو آلو گوشت نہیں کھانا, مجھے آلو والا پراٹھا چاہیے. میں کہا اچھا اگر تم کھاؤ گے تو میں بھی کھاؤں گی. بارش ہونا شروع ہو گئی تھی, تو میں نے کہا ظاہر ہے بارش میں تو آلو گوشت میں نے ابھی نہیں کھانا, اور ہم دونوں آلو کا پراٹھا بنا کے کھاتے ہیں. کیا کہتے ہیں وہ سموسے کی کمی پوری ہو جائے گی, کیونکہ اس موسم میں بارش اتنی ہے, باہر کے سموسہ لانے والا تو کوئی نہیں ہے, لیکن آلو کا پراٹھا کھانے والے, میں نے کہا چلو اس کی وہ کمی فیل نہ ہوگی, تو ہم لوگ کھا لیتے ہیں. جی جناب ٹائم ہو گیا تھا کافی, 8:30 ہو چکے تھے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آپ نے مجھے بتانا ہے آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. تو آپ نے اپنا بہت سا خیال رکھنا ہے. تو جناب اوکے جی, اللہ حافظ.